बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ नाज़रीन कराम खैर आफ़ियत से होंगे। हिफ़्ज़ के लिए क्या औक़ात होने चाहिए? पहले ज़माने में, पहले दौर में जो तरतीब चली आ रही थी कि फ़जर की नमाज के बाद घंटा सवा घंटे के बाद उस्ताद मोहतरम बच्चों का सबक सुना करते थे। उसके बाद सबकी और उसके बाद मंजिल, जिसको उस दौर में आमोख्ता कहा जाता था, और उसके बाद अगली तरतीब उनकी ये हुआ करती थी कि उनको कुछ पारे दे दिए जाते थे, 2 पारे 1.5 पारे। उस बच्चे की इस्तेदाद को देखकर तो वो बच्चा उन पारों को दोहराता और उस्ताद फिर उन पारों में उनसे सवालात करता। ये सुबह से लेकर ज़ोहर तक, जो दोपहर तक की पढ़ाई थी, 11 साढ़े 11 या 12 बजे तक अगर क्लास हो तो उनकी यह तरतीब हुआ करती थी। मतलब यह है कि दोपहर तक उन बच्चों को फ़ारिग कर दिया जाता था। अब उस दौर में जो तरतीब थी कि ज़ोहर के बाद उनको जो तैयारी कराई जाती थी वो अगले दिन, आने वाले कल के लिए तैयारी कराई जाती थी, जिसमें वो बच्चे अपने सबकी पारा, मंजिल पारा याद किया करते थे। और उसके बाद अगर 5 बजे छुट्टी का टाइम है तो 4:30, 4:15, 4:20 ये उनको अगला सबक देने का टाइम हुआ करता था, जिसको हम मुताला कहते हैं। और इसी तरीके से ये दिन उनका गुज़रता था। मग़रिब के बाद चूँकि जहाँ भी आप जाएं तो उनकी तरतीब ये होती है कि वो नया सबक उसमें याद करते हैं, जो 4:30 बजे 4:15 बजे मुताला किया हुआ होता है। तो ये उस दौर की तरतीब हुआ करती थी। लेकिन आज इस दौर में जो तरतीब आम तौर पर राइज है और बेहतरीन भी है, इससे बेहतर तरतीब मैं नहीं समझता कि कहीं आप ने देखी हो या आपको फ़ायदेमंद साबित हो। वो तरतीब ये है, सुबह फ़जर की नमाज के बाद, और अगर ऐसी तरतीब है कि फ़जर की नमाज से पहले आपने तरतीब रखी है, रिहायशी मदरसा है जिसमें आप सुबह बच्चों को तहज्जुद के लिए उठाते हैं और उनका सबक सुनते हैं, तो बहुत ही बेहतरीन है माशाअल्लाह। लेकिन अगर ऐसा इदारा है जहाँ गैर रिहायशी तलबा पढ़ते हैं और तहज्जुद में उठने की तरतीब नहीं है, तो उनके लिए जो तरतीब है बेहतरीन, सबसे पहले फ़जर की नमाज़ पढ़ लेने के बाद आम तौर पर यासीन पढ़ा जाता है, जिसमें मदरसे के लिए, बच्चों के लिए दुआ मांगी जाती है। उसके बाद फ़ौरन बच्चे उस्ताद मोहतरम के सामने बैठ जाते हैं सबक सुनाने के लिए। अब बच्चे सबक सुनाते हैं, सबक से फ़ारिग होने के बाद फ़ौरन सबकी जोड़ियाँ लग जाती है, जिसमें तरतीब ये होती है और होनी भी चाहिए कि उस्ताद मोहतरम कुछ बच्चों की सबकी ख़ुद सुने। अच्छा, रही बात सबक सुनने की, तो उस्ताद के लिए ज़रूरी है फ़र्ज़ के दर्जे में कि उस्ताद सबक ख़ुद सुने। सबकी की तरतीब ख़ुद कुछ बच्चों से सुने और आम तौर पर उनकी जोड़ियाँ लगा दी जाए। उसके बाद बारी आती है मंजिल की, आमोख्ता पारों की। उसकी तरतीब सबकी पारे के बाद अक्सर हुआ करती है कि मंजिल की जोड़ियाँ लगा दी जाती है और बच्चे उसमें 2-2 करके अपनी मंजिल सुनाते हैं, जिसके 2 पारे हों 2, 1.5 पारे हों 1.5, और इस तरीके से 3 पारे हों तो 3 पारे सुना दिए जाते हैं। अच्छा, रही ये बात कितने पारे सुनाने चाहिए, सबकी कितनी होनी चाहिए, सबक की मिक़दार कितनी होनी चाहिए, इसके लिए मैं इंशाअल्लाह अलग से एक क्लिप बनाऊंगा, उसमें मैं इन तमाम चीज़ों की वजाहत करूंगा। अच्छा, मंजिल पूरी हो जाने के बाद जोड़ियां हों, उस्ताद मोहतरम को चाहिए कि ख़ुद भी मंजिल बच्चों का सुने, नहीं तो अगर सिर्फ बच्चों पर इक्तिफ़ा करता रहे, इसमें काफ़ी कमज़ोरी आ जाती है। अब मंजिल पूरी हो जाने के बाद उस्ताद के लिए ज़रूरी बनता है कि उन बच्चों का जायज़ा ले। बेहतर तरतीब तो ये है कि तमाम बच्चों को एक साथ
دائرے کی شکل میں بٹھا دیا جائے اور تمام بچوں کو خاموش کر دیا جائے، اور ایک بچے سے سوال کیا جائے، کم از کم 10 12 15 یہ لائن سنی جائے، تاکہ وہ تمام بچے بھی سنیں، ان کو بھی فائدہ ہو، اور یہ بچہ جو پڑھ رہا ہے اس کی بھی جھجک ختم ہو۔ اسی طریقے سے 4 سے 5 بچوں کا جائزہ لے لیا جائے، اگر ٹائم ہو تمام بچوں کا بھی آپ جائزہ لے سکتے ہیں۔ یہ رہی 11:30 بجے اگر آپ کی چھٹی ہوتی ہے تو اس وقت تک کی ترتیب، اور ظہر کے بعد جو ترتیب ہے اور بہترین جس سے آپ کو فائدہ ہوگا، جو میں نے خود بھی الحمدللہ اس ترتیب کو آزمایا ہے اور چل رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد بچوں کو اس بات کا پابند بنا دیا جائے کہ آپ نے سب کی یاد کرنی ہے، سب کی یاد کر لینے کے بعد آپ نے منزل یاد کرنی ہے جو آپ نے آنے والے کل کو سنانی ہے۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے ان بچوں کی استعداد اور ان کے منزل کی مقدار دیکھ لینے کے بعد ان کے ذمے 1 پارہ 1.5 پارہ ایسا لگا دینا ہے کہ یہ پارہ آپ سے سنا نہیں جائے گا، کل انشاءاللہ اس پارے کا آپ سے جائزہ لیا جائے گا، امتحان لیا جائے گا۔ تو یہ ترتیب ہے ظہر کی۔ اور پھر 4:30 جیسے میں نے پہلے عرض کیا، 4:15 کے بعد بچوں کو عام طور پر مطالعہ جو ان کو کل سبق سنانا ہوتا ہے وہ دے دیا جاتا ہے۔ اس سے متعلق کیسے دیا جائے، کتنا مطالعہ دیا جائے، اس کی کیا ترتیب ہونی چاہیے، اس سے متعلق انشاءاللہ میں آپ کے سامنے الگ سی ایک کلپ بناؤں گا، وضاحت کے ساتھ اس پر میں انشاءاللہ بات کروں گا۔ اور پھر عام طور پر مغرب کے بعد یہ ترتیب ہے کہ آپ نے بچوں کو اپنی نگرانی میں رکھنا ہے۔ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر اساتذہ مغرب کے بعد کلاس میں نہیں بیٹھتے یا بیٹھتے ہیں لیکن کلاس پر توجہ نہیں ہوتی، ان کے بچے صبح سبق سنانے کے لیے نہیں اٹھتے ہیں۔ مین وجہ ان کی یہی ہوتی ہے کہ انہوں نے بچوں پر نگرانی نہیں کی ہوتی۔ اگر بچوں پر آپ سخت نگرانی کریں اور ان کی دیکھ بھال کریں تو یقیناً بچے آپ کے فی الفور فجر کی نماز کے بعد آپ کے پاس سبق سنانے کے لیے آئیں گے۔ تو یہ تھی عشاء تک کی ترتیب۔ عشاء کے بعد اگر کلاسیں لگتی ہیں تو چونکہ بچے بھی صبح سے لے کر عشاء تک تھک جاتے ہیں اور اساتذہ کرام بھی تھکے ہوئے ہوتے ہیں، تو عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ عشاء کے بعد کلاسیں نہیں لگنی چاہیے۔ ہاں، امتحان کے دنوں میں یہ گنجائش آپ نکال سکتے ہیں کہ پونا گھنٹہ کی ترتیب آپ ایسی رکھ لیں کہ بچوں سے منزل پارے دہروائیں۔ تو یہ بہترین ترتیب ہے۔ اگر آپ اس ترتیب پر چل رہے ہیں تو مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ ہماری بھی یہی ترتیب ہے، وگرنہ آپ اس سے بہتر کوئی ترتیب آپ کی سمجھ میں ہے اور آپ پڑھا رہے ہیں تو ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ آپ مجھے ضرور اپنے کمنٹ میں بتائیں کہ ہماری یہ ترتیب ہے اور اس سے ہمیں یہ فائدہ ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔